जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद शकील चौधरी। आप देख रहे हैं ज्यूरी न्यूज़। नाज़रीन इस वक्त मौजूद हैं ये NA 125 PP 150 मालीपुरा UC 49 के अंदर हम यहाँ पे इस वक्त मौजूद हैं। और इस ऑफिस में जहाँ पे हम मौजूद है ये खुरम हनीफ साहब का ऑफिस है। ये प्रेसिडेंट है UC 49 के, और ये यकीन करके जाने के बड़ी हर दिल अजीज शख्सियत के मालिक हैं और इनके खलूस और इखलास की धूम बहुत ज्यादा है। और ये बाकायदा PTI पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरगर्म कारकुन और रुकन भी हैं। तो आज मैं अपनी पूरी टीम के साथ इनके ऑफिस में मौजूद हूँ। हम इनसे बातचीत करेंगे और इनसे चंद सवालात करेंगे कि इनका सियासी कैरियर क्या है, ये सियासी कैरियर कैसे शुरू हुआ, और पाकिस्तान की बका और सलामती के लिए इनके पास क्या एजेंडा, इनके टीम के पास और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास क्या मंशूर है। तो इन टॉपिक के ऊपर हम इनसे बात करेंगे। तो मैं इनका आज मशकूर हूँ, अपनी पूरी टीम की जानिब से इनको मैं ममनून इनका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज इन्होंने मुलाकात का और खिदमत का मौका दिया। जी अस्सलाम वालेकुम। जी सबसे पहले तो मैं अपनी पूरी टीम की जानिब से आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि माशाल्लाह आपकी पर्सनैलिटी जो है इलाके के अंदर जिस कदर उसकी धूम है और आपकी जो एफर्ट है वो काबिल दाद और काबिल दीद है। लोग आपको बहुत अच्छे नाम से जानते हैं और मशकूर भी हूँ कि आज आपने ज्यूरी न्यूज़ को मुलाकात के लिए टाइम दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आप तमाम दोस्तों का शुक्रिया और ख़ुसूसन चौधरी मतीन साहब का शुक्रिया जो इस वक्त हम में मौजूद तो नहीं है, पर उम्मीद करता हूँ कि वो हम ही में मौजूद हैं और यकीनन खुश हो रहे होंगे मुझे देखकर, अपने बेटे यूसुफ चौधरी को देखकर और अपनी पूरी टीम को देखकर। आप तमाम दोस्तों को वेलकम करता हूँ अपने इस दौलत खाने में। जी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ कि जिस अजीम हस्ती का यहाँ पे जिक्र किया जा रहा है, जिस अजीम हस्ती का यहाँ पे नाम लिया जा रहा है, जो कि आज हमारे दरमियान मौजूद नहीं है, वो अजीम सहाफ़ी जनाब मोहतरम चौधरी मतीन साहब। वो मेरे अल्हम्दुलिल्लाह उस्ताद भी थे, उस्ताद हैं और रहेंगे। आज नाज़रीन मेरी जितनी भी जर्नलिज्म है आज उन्हीं के बलबूते पे मैं ये कर रहा हूँ और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको करवर करवर जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए। तो आपका सर बहुत शुक्रिया कि आपने भी मतीन साहब के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। अच्छा खुरम साहब ये बताइएगा, मैं अपने नाज़रीन को ये थोड़ा सा बताना और दिखाना चाहता हूँ कि आपका सियासी करियर जो है ये आपका कब से शुरू हुआ? जी तकरीबन सन 2011 से। इमरान खान को तो हम लाइक शुरू से करते थे, बचपन से देखते आ रहे हैं। जब उसने शौकत खानम की बुनियाद रखी, जब वो डोर टू डोर गया, स्कूलों के उसने विजिट किए, तभी हमने उससे टिकट्स खरीदी। जुनून तो हमें तभी था, इमरान खान से प्यार हमें तब भी था, पर जब हम प्रैक्टिकल लाइफ में आए हैं तो उसने एक पार्टी का क़याम किया, उसको हमने देखते हुए इस पार्टी में शमूलियत इख्तियार की। अवाम की खिदमत के लिए वो भी आया है, इसी जज्बे के साथ हम भी अवाम की खिदमत के लिए इस प्लेटफार्म पे मौजूद हैं। और जितनी भी हमारी टीम है वो सारी की सारी खान लवर है और सब के सब बेलौस बिला खौफ व खतर 24 घंटे अवाम की खिदमत के लिए हाजिर है। अच्छा खुरम साहब ये बताइएगा कि आप प्रेसिडेंट सदर हैं UC 49 के, इससे पहले आपकी जो सियासी वाबस्तगी थी वो किस सियासी जमात के साथ? जी इससे पहले मेरी सियासी वाबस्तगी मुस्लिम लीग नून से थी। मुस्लिम लीग नून, आपने उसको कौन से सन के अंदर ज्वाइन किया और किस साल में उसको लेफ्ट किया, कब छोड़ा? ज्वाइन ना किया उसको, ना बस लेफ्ट ही किया। जब होश संभाली तो जो हमारे बड़े थे वो नून लीग में थे, इसलिए तब तहरीक इंसाफ थी नहीं। तो बस ये है, जैसे ही होश संभाली है, जब पता चला इनके माशाल्लाह कारनामों का, तो हमने इनको गुड बाय कर दिया। अच्छा वो कारनामे थोड़े से बताएंगे, कारनामों में क्या क्या है? हम ये है कि जो बनी हुई सड़क है उसको तोड़ देते हैं हर 2-4 माह बाद। रिकॉर्ड को आग लगाना इनका बेहतरीन मशगला है।
جہاں کہیں پر بھی ریکارڈ پڑا ہوتا ہے LDA کے آفس میں، چاہے وہ اورنج لائن ٹرین کا ہو، چاہے وہ میٹرو کا ہو، چاہے وہ سستی روٹی کا ہو، چاہے وہ آشیانہ کا ہو، جیسے ہی ان کی حکومت یا جیسے ہی یہ برسر اقتدار آتے ہیں، جب انہوں نے کوئی بڑے بڑے گپلے کیے ہوتے ہیں، وہ اسی جگہ پر آگ لگتی ہے جہاں پر ان کے گپلوں کا سامان پڑا ہوتا ہے. جی، جہاں پہ ان کا ریکارڈ موجود ہے اور آگ وہیں پہ سلگتی ہے. اچھا خرم صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ جو PTI کو آپ نے جوائن کیا، پاکستان تحریک انصاف، آپ نے جب اس کو جوائن کیا آپ نے بتایا کہ خان صاحب کا میں شروع سے دیوانہ تھا لیکن ان کی کوئی سیاسی جماعت نہیں تھی. جب آپ نے اس کو باقاعدہ جوائن کیا تو اس وقت کے پاکستان میں اور آج کے پاکستان میں آپ کیا فرق دیکھتے ہیں؟ کیونکہ اس وقت بھی ڈیموکریسی جمہوریت تھی، آج بھی جمہوریت ہے. تو خان صاحب نے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا کیا اس قوم کے لیے، اس ریاست کے لیے، اس وطن کے لیے، اداروں کے لیے، آپ کی عزت کے لیے کیا کیا، اور پہلی حکومتیں جو انہوں نے کیا کی ہے؟ جی 2011 میں میری باقاعدہ شمولیت ہے پاکستان تحریک انصاف میں. جب یہ حکومت تھی عمران خان صاحب سٹرگل کر رہے تھے، آپ کو پتہ تقریباً 26 سال ہو گئے عمران خان صاحب کو مسلسل محنت کرتے ہوئے. الحمدللہ آج بھی وہ محنت کر رہے ہیں، جس کا صلہ اللہ پاک نے انہیں اس طرح دیا کہ وہ اس ملک کے وزیر اعظم بن گئے. پر جب وہ وزیر اعظم بنے، اور صرف یہ بات اس لیے ہے کہ ہم نے اس قوم کو، اس ملک کو، اپنے آنے والی نسلوں کی خاطر کہیں نہ کہیں پر تو ہم نے رک رہا ہے. یہ کرپشن اتنی ہو چکی ہے ہمارے جڑوں میں، اتنی سمجھ لیں کہ یہ ہمارے گھروں میں آ چکی ہے کہ کہیں نہ کہیں پر ہمیں کھڑا ضرور ہونا پڑے گا، کسی نہ کسی کو سٹیپ ضرور لینا پڑے گا. خان صاحب کو دیکھ لیں، 4 گولیاں لگی ہیں، وہ ابھی بھی گھر میں نہیں بیٹھا، آرام سے ڈیلی 150-200 بندے کو مل رہا ہے اس قوم کی خاطر. پیسے کی خان صاحب کو پرواہ نہیں ہے، پیسے کی پرواہ نہیں ہے. یہ جو توشہ خانہ کرتے ہیں، ریکارڈ نکالنے توشہ خانہ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. جی وہ تو بات ڈیفینیٹلی کلیئر ہے کہ توشہ خانہ کیس جو ہے نا عمران خان صاحب کا جو اس میں کیس کا فیصلہ آ چکا ہے، تو ادر جو پولیٹیکل آپ کی جو پارٹیز ہیں ان کا ابھی تک کسی کا فیصلہ نہیں آیا، وہ تو بھی پینڈنگ پڑے ہو. وہ تو ظاہر ہے کہ جب یہ حمام کھلے گا تو پتہ چلے گا کہ جناب اس کے اندر سب ننگے ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیے گا، کیا آپ محسوس کرتے ہیں کہ اس وقت جو مہنگائی ہے اس کے اندر، یا بالکل ایماندار سے بتائیے گا کہ PTI کا جو رول ہے، کچھ آپ کے کچھ ایسے فیصلے تھے PTI تحریک انصاف، پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کچھ ایسے فیصلے تھے کہ جن کو آج بھی پبلک کریٹیسائز کر رہی ہے، تنقید کرتی ہے، کیا آپ یہ محسوس کرتے ہیں کہ ان فیصلوں کی وجہ سے مہنگائی ہے، یا صرف ذمہ دار سابقہ حکومتیں ہیں، یعنی کہ جس میں کرپشن تھی، چور بازاری، لوٹ مار تھی؟ جی یہ سابقہ حکومتوں کے ہی کارنامے ہیں. خان صاحب نے، آپ نے دیکھے جیسے وہ حکومت میں آئے، انہوں نے آتے کوئی ترقیاتی کام نہیں کیا، کوئی آتے ہی نوکری نہیں دی. انہوں نے جو بھی کام شروع کیا، انہوں نے کوشش کی ہے کہ ہم وہ کام کریں جس سے عوام کو ریلیف ملے. انہوں نے سرخی پاؤڈر والا کام نہیں کیا. انہوں نے اگر کیا ہے تو انہوں نے کام کیا ہے، پائپس ڈالے، انہوں نے سیوریج کا نظام بہتر کیا. اوپر یہ صرف اور صرف یہ نہیں کیا کہ وہ کام کرے جو نظر آئے، وہ کام کیا جو بنیادی مسئلہ تھا انہوں نے جڑ سے ختم کرنے کی کوشش کی ہے. آپ دیکھ لیں مسلسل خیبر پختونخوا میں عمران خان صاحب کی حکومت چلتی آ رہی ہے، چلتی رہی ہے، اور آج بھی وہاں پر حکومت ہے. اور انشاءاللہ مجھے اللہ کے گھر امید ہے کہ اگلے 50 سال بھی وہاں پر خان صاحب کی حکومت ہوگی. اچھا چلے خرم صاحب یہ بتائیے گا کہ ابھی آپ نے کہا کہ خان صاحب نے بہت سے ترقیاتی کام کرے، چلے آپ کی یو سی جو 49 ہے نا، آپ اس کے پریزیڈنٹ ہیں، اسی کے اوپر آ جاتے ہیں. جب آپ پریزیڈنٹ نہیں تھے، اس یو سی کے صدر نہیں تھے، اس وقت یو سی کی حالت کیا تھی؟ اب آپ پریزیڈنٹ ہیں، اس وقت اس کی جو حالت کیا ہے، یعنی کہ ترقیاتی کاموں کے حوالے سے؟ جی یہ آپ کو پتہ ہے لاہور کا بالکل انٹری ہے جہاں پر ہم بیٹھے ہوئے، یہ پسماندہ علاقہ ہے، یہاں پر بالکل گنجان آباد علاقہ ہے. یہاں پر ایک گھر میں کو 50 لوگ رہتے ہیں. یہاں پر صاف پینے کا پانی کا انتظام نہیں تھا، تاروں کے بے شمار مسائل تھے، گندے پانی کے، گٹروں کے، جو الحمدللہ ہم نے آ کے کلیئر کیے اور آگے بھی امید رکھتے ہیں. ہم نے مالی پورا مین بازار میں، پورے بازار میں نئے پائپس ڈالے ہیں.
माली पूरा मेन बाजार में। अच्छा, आपकी जो UC49 है इसके अंदर अब तक कितने अखराजात जो है ना तरक्याती कामों के ऊपर जो अफोर्ड हो चुके हैं, खर्च हो चुके हैं? जी, जो मालीपुरा मेन बाजार है वो अकेले ही 1.5 करोड़ का एक प्रोजेक्ट था जो इलाके की ज़रूरत थी। तकरीबन 40 साल से पाइप्स भरे हुए थे जो अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान साहब की क़यादत में और उनके जो यहाँ पर नुमाइंदे हैं चौधरी असगर गुज्जर साहब, उन्होंने हमें फंड मुहैया किए तो हमने मालीपुरा मेन बाजार मुकम्मल करवाया। आप क्या समझते हैं कि इस काम से, इस अमर से जो आपका वोट बैंक मजबूत हुआ है? जी अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम 24 घंटे, मैं और मेरी टीम, रोहन भाई, करामत भाई, जितने भी हमारे दोस्त हैं, हम बैठ के इस दफ्तर में बैठते हैं, यूसी के दफ्तर में बैठते हैं। हमारे नंबर 24 घंटे खुले हैं। रवायती सियासतदानों की तरह हम नहीं करते, अपने नंबर नहीं बंद करते। कोई भी किसी भी महकमे में काम हो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा टेलीफोन के ऊपर ही होता है और हमें खुशी महसूस होती है कि हम अवामुन्नास का कोई काम करते हैं। ज्यूरी न्यूज के प्लेटफॉर्म से आप पाकिस्तानी जो पीपल्स हैं, जो लोग हैं, जो आपके वोटर्स भी हैं, सपोर्टर्स भी हैं, जो नहीं भी हैं, आप उनको क्या पैगाम देंगे? जी, मैं एक पैगाम दूंगा। एक तो कायदे आज़म ने कहा था ना कि काम काम और सिर्फ काम, और दूसरा ज्यूरी के प्लेटफॉर्म से आपको एक पैगाम और दूंगा। कोशिश करें आपकी और हमारी ज़ात से किसी को फ़ायदा हो, नुकसान ना हो, कोई आपकी वजह से या हमारी वजह से अल्लाह पाक के आगे आपके लिए, हमारे लिए आंसू ना किसी का निकले। जब तक आपका और हमारा सांस चल रहा है, इस दुनिया से आपका हमारा रिश्ता कायम है, कोशिश करें किसी के काम आ जाए। ज्यूरी न्यूज के लिए आपके कुछ चंद कमेंट्स कि ज्यूरी न्यूज आपकी नजर में कैसा है, कि न्यूज चैनल और न्यूज पेपर है? जी, ज्यूरी न्यूज से तो समझ रहे मेरा घरेलू ताल्लुक है। ज्यूरी न्यूज के लिए मैं हमेशा दुआ गो हूँ कि ये अल्लाह पाक इसको जल्द अज जल्द पाकिस्तान के बड़े शुमारों में इसका एक शुमार करे। मेरी ज्यूरी न्यूज के लिए हमारी अल्लाह पाक से दुआ है, इसको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए, और अल्लाह पाक जितने भी इसके साथ दोस्त वाबस्ता है उन तमाम को अपने खजानों में से रिज़्क़े हलाल वाफ़िर अता फरमाए, और तमाम दोस्तों को जल्द अज जल्द मक्का और मदीना की ज़ियारत नसीब करे, और हम सबका खात्मा बिल खैर और बिल ईमान करे।